ଗତଥରର ସମିଟ୍ ତୁଳନାରେ ଏଥର ଅଧିକ କାର୍ଯ୍ୟ କରାଯାଇଛି ଦ୍ୱିତୀୟ ଦିନରେ ସମିଟ୍ର ଯାହା ରହିଛି ଥିମ୍ ୱାନ୍ ଫ୍ୟୁଚର ଉପରେ ଆଲୋଚନା କରାଯିବ ଏହି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ଭାରତ ମଣ୍ଡପମ୍ରେ କରାଯିବ ଭାରତ ମଣ୍ଡପମ୍ରେ ପହଞ୍ଚିବେ ବିଦେଶୀ ନେତା ସେଠାରେ ବୃକ୍ଷରୋପଣ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି ଏହାପରେ ଦ୍ୱିତୀୟ ଦିନର ଅଧିବେଶନ ଆରମ୍ଭ ହେବ ୱାନ୍ ଫ୍ୟୁଚର ଉପରେ ଆଜିର ଅଧିବେଶନରେ ଆଲୋଚନା ହେବ ଏହାପୂର୍ବରୁ ରାଜଘାଟରେ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି विभिन्न राष्ट्र मुख्य राजघाट में पहुंची पिता महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि जनावि आज जि ट्वेंटी समिट्र द्वितीय दिन भारत आज ब्राजिल को दुई हजार चौबीस जि ट्वेंटी अध्यक्षतार दायित्व हस्तांतर कर दिल्ली में मौजूद रही दुनिया बड़बड़ नेता सका महात्मा गांधी समाधिस्थल पहुँचुचार सेठारे जाति पिता महात्मा गांधी को श्रद्धाञ्जली अर्पण गरे सकाल दसटा जिट्वेन्टी समिट्र शेष सेसन वान फ्युचर आलोचना आरम्भ तेह्र सकाले देख्दा जे ब्रिटेन र प्रधानमन्त्री ऋषि सुनक दिल्ली र अक्षरधाम मन्दिर पहुँच दर्शन गरिन्छ दर्शनप मन्दिर रे सुरक्षा व्यवस्था कडाकडी गरि विभिन्न राष्ट्र मुख्य पहुँची जि ट्वेंटी सम्मेलन से आसी स्वागत भारत करेंटी समेटे आसवा विदेशी अतिथि को स्वागत कर रही राजघाट रु जि ट्वेंटी समेट आसी विदेशी अतिथि राजघाट में पहुंचापर मोदी स्वागत जातिर पिता महात्मा गांधी को सेने प्रणाम कर प्रधानमंत्री मोदी एठारे विदेशी अतिथि को स्वागत करी नेता पीएम मोदी खादीर स्टोल उपहार स्वरूप सम्मानित समान, तो कर देखा मिली ची जे यदी स्टोलता सम्मानित मोदी सारा विश्व देखुची वसुदेव कुटुंबकम जहाँ थीम रही जि ट्वेंटी एथर भारत जब आयोजन करुँच ए थिम्स आरम्भ सहित ता अतिथि सत्कार देखु सारा विश्व भारत र जो अतिथि सत्कार रहम्परा संस्कृति से संस्कृति मिल्छ प्रधानमंत्री मोदी सही संस्कृति परम्पराअनुसार अतिथि म स्वागत गरुन चाहिँ अतिथि आम भगवान परि कि भगवान तुल्य जहाँ भारत संस्कृति रहेछ त्यही अनुसार विश्व र जो नेता रहिले विश्व र विभिन्न राष्ट्र र मुख्य रहिले ती अनुसार ससमान स्वागत गराइँछ जि ट्वेन्टी र यही नेता मे प्रधानमन्त्री मोदीको पाखे पहचु खदीर यही स्टोल सामान प्रधानमंत्री मोदी त खिर यही स्टोल दो सम्मान गरु रेप्लिक प्रतिकृति प्रतिकृतिर रह पछपटे रहिले साबरमती आश्रम जो साबरमती आश्रम जोठा साधना गरान्धी जो खदीर प्रचार प्रसार आरंभ करते महात्मा गांधी से ही साबरमती आश्रम विषय से ही खदी विषय से खदीर महत्व विषय बुझाऊं प्रधानमंत्री मोदी जि ट्वेंटी देखा मिली अनेक अभूतपूर्व कथा अद्भुत आकर्षण देखा मिली तेबे कानाडा प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रुडो पहुंची जातिर पिता महात्मा गांधी को श्रद्धाजलि जन विभिन्न राष्ट्र मुख्य नेता माने अनेता मैनेचबंधी मोदी तुम्हें स्वागत करदीर स्टोल सहित तो सम्मानित तो एवं राजघाट जातिर पिता महात्मा गांधी को श्रद्धाजलि ज्ञापन करे कनाडा प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रुडो को बुझाऊ साबरमती आश्रम विषय भारतर जो संस्कृति रही परंपरा रही किंवा एथरमध्ये देखा मिळूची इंडिया भारत नाम प्लेट रे भारत ना भारत रे भव्यता भारत संस्कृति ए संस्कृती विषय ट्वेथर देखा मिळूची जे संपूर्ण संपूर्णभावे सारा विश्व जणिची भारतर ज्या स्वतंत्रता रची विशेषत्व रही गाली प्रथम दिन दनरे मिळत जे कोणार्क चक्र प्रवेश द्वारे कोणार्क चक्र रहिला जेवठे प्रधानमंत्री मोदी राष्ट्र मुख्य म स्वागत गरुले आजभरि प्रतिकृति जो प्रतिकृति साबरमती आश्रम, प्रतिकृति रही साबर आश्रम, साबर आश्रम र राजाट्रे पहुँचिन् विश्वर नेता जातिर पिता महात्मा गांधी गान्धीको श्रद्धाञ्जली जन आ मोदी जोटि स्वागत गरु विश्व नेता म प्रतिकृति साबरमती आश्रम र साबरमती आश्रम जोटि खदीर प्रचार प्रसार महात्मा गांधी भारतर जो संस्कृति रही कि भारत रो जो वस्त्र रही खदी से ही खदी को आग को नापी बर्तमान केंद्र सरकार चेष्टा जारी रखिंस स्वदेशी पिंधापै कि जो आह्वान रही सारा विश्व विश्वकू सदेश बर्तमान पहुँचाप जी करेंटी मध्यम अनेक संदेश भारत देवाकू चाहू आयोजन सफलतापूर्वक भारत आयोजन रे विभिन्न संदेश विभिन्न संदेश जहाँ भारत दुई त सफलतापूर्वक आयोजन भारत गरित पक्ष यही को मध्य सारा विश्व सहमति प्रकाश गरु भारतर क्लैमेट चेन्ज कुरा सन्देश रहेछ भारत शांति बर्तमान दरकार सारा विश्वप्रै शान्ति र सन्देश जहाँ भारत दोष ताको मध्य समस्ते सहमति प्रकाश गरुन् जि ट्वेन्टी प्रथम दिन नयाँ दिल्ली र घोषणापत्र को शे प्रतिशत मञ्जुरी मिसिस दीर्घ शे पचास घन्टार आलोचना पर युक्रेन बिवादको नै रहि घोषणानामा सहमति प्रकाश पाँच जि ट्वेन्टी र प्रथम दिन राजघाट राजाटी पहुँचवार लाग्छ विभिन्न राष्ट्र मुख्य महात्मा गांधी को श्रद्धाञ्जली जन

सदस्य राष्ट्र मुख्य जोटि खदी स्टोल सह स्वागत गर्ुन प्रधानमंत्री मोदी सम्मानित गर्ुन खदी स्टोल भारत र संस्कृति रहेछ खदी स्वदेशी वस्त्र र जो परम्परा रहमाउँछ विश्व नेता साबरमती आश्रम विषय महात्मा गान्धीको विषय अहिंसार सन्देश विषय विस्तृत भाव बुझाउँछ प्रधानमंत्री मोदी यपे राजघाट्र बापुको समधिस्थल कुश्वनेता बापु समलले श्रद्धाञ्जली जनइवापी पहचु विश्व नेता दिल्ली र जिट्वेन्टी समिट आज द्वितीय दिन रहि द्वितीय दिन र जहाँ कार्यक्रम से कार्यक्रम रहे सकालु दिल्ली वर्षा हुन्छ एप् झिप वर्षापरे किसी समय पाए वर्षा बौंद रही थी। एक समय राजघाट को पहुंचो छंटी विश्व नेता, सकाले अक्षरधाम मंदिर पहुंची दर्शन करी छंटी ब्रिटेन प्रधानमंत्री इतिपाएँ सुरक्षा व्यवस्था को मध्यां कड़ाकुड़ी करा जाई ब्रिटेन प्रधानमंत्री ऋषि सुनक दिल्ली अक्षरधाम मंदिर पहुंची थी। तीवी पत्नी सहित पत्नी अक्षता मूर्ति सहित मन्दिर दर्शन गरि स्वामी नारायण नारायणको दर्शन गरि पूजा अर्चना गरि रे, रे कडा सुरक्षा बलय भित्र दर्शन गरिटेन प्रधानमन्त्री ऋषि सुनक अक्षरधाम मन्दिर राजघाट राजाट पहचिले विभिन्न राष्ट्र मुख्य पहचिले जेठ ब्रिटेन प्रधानमन्त्री ऋषि सुनक पहचिले जातिर पिता महात्मा गान्धीको श्रद्धाञ्जली जाघाट्रे विश्व नेता बर्तमान गटेपछि गोटे पहचबार लाग धारा आरंभ आरम्भ राजघाट राजाटे विभिन्न राष्ट्र मुख्य पिता महात्मा लागहात्मा को श्रद्धाञ्जली जो पहचिचि जि ट्वेन्टी सम्मिलर जब विश्व र

विश्व नेता विश्वनेता पहुँचुचार प्रधानमंत्री मोदी स्वागत करुं खदीर स्टोल सम्मानित विश्व करेता बैकड्रप्रे रही कि पछपटे रही प्रतिकृति साबरमती आश्रम साबरमती आश्रम गुजरातर साबरमती आश्रम जोठारे महात्मा गांधी साधना देखा मिली ताकत कर्म देखा मिली साबरमती आश्रम प्रतिकृति सांसद ढड़ा होती विश्व नेता और जि ट्वेंटी रा सदस्य राष्ट्र जि ट्वेंटी रा सदस्य जी की भारत रही विश्वर अन्य देश रही से, से राष्ट्र नेता कु स्वागत प्रधानमंत्री मोदी समिट्र प्रथम दिन में ग्लोबल बायोफ्युल अलाय ला पीएम मोदी वन आर्थ पर जि ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में जलवायु परिवर्तन किमा क्लेट चेन्ज कुराव रकिले कलेट चेन्ज अन्य राष्ट्र मुख्य सहमति प्रकाश गरि क्लमेट जे चेन्ज हुन्छ ए प्रसङ्गको गुरुत्व नवश्यक यहाँ निहाती जरूरी विभिन्न राष्ट्र मुख्य पहचवारे जी ट्वेन्टी सम्मेलन आज द्वितीय दिन रहि राजघाटे जि ट्वेंटी नेता पहुँचुचार नाद दिल्लीर राजघाट रे पहुंचुंट जि ट्वेंटी नेता स्वागत प्रधानमंत्री मोदी खदी में प्रस्तुत उत्तरीय दे स्वागत जनाविं प्रधानमंत्री मोदी साबरमती आश्रम कथा कौं मोदी साबरमती आश्रम विषय को विस्तृत भावे बुझाऊं प्रधानमंत्री मोदी जि ट्वेन्टी सम्मिलिर प्रथम दिन भारत र कूटनैतिक विजय हुन्छ नुवादी र घोषणापत्र शे प्रतिशत मञ्जुरी मिले दीर्घ शपचास घटार आलोचना पर युक्रेन परे को नै रहिले घोषणानामा सहमति प्रकाश पाँच विश्व विश्वास र सङ्कट कथा जि ट्वेन्टी सब्का साथ सबका बिकास र मन्त्र प्रधानमन्त्री प्रधानमंत्री मोदी कार्यक्रमको सम्बोधित गरि मोदी सम्बोधनले जि सम्मेलन सम्मिल फलप्रद विश्वास कथा कथाले मोदी तेबै महामारी कोरोना पर विश्वर विश्वास र अभाव देखादेछुक्रेन जुद्धको युक्रेन जुद्ध यहाँ अधिक घातक गरिदिन्छ जति कोरोना हरै पारे तेबे आपोस बुझाम विश्व संकट को मध्य बोली आह्वान दिन्छ मोदी सारा विश्व को एक वर्तमान जो आगु को आसु आह्वान त सहित लड्वाई ଜି ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ମାଧ୍ୟମରେ ଆହ୍ୱାନ କରୁଛନ୍ତି ମୋଦି ଯଦି କରୋନାକୁ ହରାଇ ପାରିଲେ ଆପୋଷ ବୁଝାମଣାରେ ବିଶ୍ୱ ସଙ୍କଟକୁ ମଧ୍ୟ ଦୂରେଇ ପାରିବା ବୋଲି ଆହ୍ୱାନ ଦେଇଛନ୍ତି ମୋଦି